बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। 9th क्लास मैथमेटिक्स बहुत अहम जो है वो क्वेश्चंस हैं, बहुत अहम पेपर है आप तमाम स्टूडेंट्स का। आपने कौन कौन से क्वेश्चंस करने हैं, हिस्सा अव्वल, हिस्सा दोम, हिस्सा सोम, लॉन्ग शॉर्ट, अहम तरीन थ्योरम्स, वो सारी की सारी डिटेल आपको इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर बताई जाएगी। पूरे जो है वो 75 आपने मार्क्स लेने हैं, क्योंकि मैथ के अंदर आप फुल मार्क्स हासिल कर सकते हैं, A+ ग्रेड ले सकते हैं। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप ये जो गेस्ट पेपर है, ये जो क्वेश्चंस हैं, ये लाजमी तौर पर कीजिएगा। मैं इसके अंदर बहुत अहम क्वेश्चंस बताऊंगा जो सिर्फ पेपर में बार बार आ रहे हैं, तो वो लाजमी आपने करने हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चंस है वो आपके सामने है कि ये आपके सामने वैल्यू दी हुई है। यहाँ पे मैं आपको तमाम स्टूडेंट्स को बताऊँ, ये आपके सामने 7, 18, 10, 1 इज इक्वल टू 2, 2 - 3, 4a ये क्वेश्चन है आपके सामने। इसमें आपने a और b की वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है। उसके बाद नादर कालब और कालमी कालब की तारीफ़ करनी है और मिसाल देनी है। वहदानी कालब की तारीफ़ और मिसाल करनी है। वितरी कालब और मसावी कालब की तारीफ़ और मिसाल भी देनी है। उसके बाद आगे है स्केलर कालब क्या होता है और स्केलर मैट्रिक्स जिसे कहते हैं। उसके बाद ज़रबी माकूस जो है वो आपको निकालने का पता होना चाहिए। यहाँ पे जो सबसे अहम क्वेश्चन है ABCD की कीमतें जो है वो मालूम करनी है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद सिंगुलर मैट्रिक्स और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स, जिसको नादर और गैर नादर कालब कहते हैं, इसमें क्या फ़र्क है, ये क्वेश्चन आपने हर सूरत करना है, इसको छोड़ना नहीं है। ये जो क्वेश्चन है मुरब्बी और मुस्ततीली कालब, जिसे जो है स्केयर मैट्रिक्स और रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, ये आपने करनी है। उसके बाद यहाँ पे जो क्वेश्चन आप तमाम स्टूडेंट्स के लिए है, ज़रबी ज़ाती अंसर की तारीफ़ करनी है, नातक अदाद की तारीफ़ करनी है। उसके बाद ये वाले जो क्वेश्चन है, ये दोनों क्वेश्चन आपने बहुत आम है, ये शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर आपने इनको दोनों को लाजमी तौर पर करना है। उसके बाद यहाँ पे रेडिकल शक्ल को उनकी आम शक्ल में तब्दील करने के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट आएँ, x और y की कीमत मालूम करें। अगर x + आयोटा y + 1 इज इक्वल टू 4 - 3 आयोटा, ये क्वेश्चन आपने हर सूरत करना है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें, ये वाले जो क्वेश्चन है, इसमें a + b आयोटा की शक्ल में आपने इसकी वैल्यू लिखनी है -2/1 + आयोटा, और उसके बाद इसको a + आयोटा b आयोटा की शक्ल में लिखना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये हर साल पेपर के अंदर आता है। उसके बाद जो क्वेश्चन बार बार आ रहा है वो ये वाला क्वेश्चन जो है, ये आपको इसका अपने कवानीन को हल करना है। साइंसी तरकीब यानी साइंटिफिक नोटेशन की डेफिनेशन करनी है। उसके बाद हकीकी आदाद की जो तारीफ़ है, ये भी आपने लाजमी तौर पर करनी है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो खासा और मेंटीसा में फ़र्क, कुदरती लागरिथम और एंटी लागरिथम में भी फ़र्क करना है। यहाँ पे जो है आप तमाम स्टूडेंट्स के लिए है, यहाँ पे इसकी साइंसी तरकीब है, ज़िद लागरिथम है, कीमत मालूम करनी है। ये वाला क्वेश्चन लाजमी तौर पर कीजिएगा। x की कीमत मालूम करें, log x 64 इज इक्वल टू 2। फिर जो है कीमत मालूम करें log 5 की पावर 3 × log 3 और 225। ये वाला क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है मिक़दार इसम से क्या मुराद है, तज्ज़ी इसकी करनी है, फैक्टराइजेशन करनी है, मुख्तसर तरीन शक्ल में लिखना है, मखरज को नातिक बनाना है, मुख्तसर तरीन शक्ल में इसको लिखना है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम इसकी बात करें मुख्तसर, इसको भी करना है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन दोनों को मुख्तसर जो करने वाले हैं शॉर्ट क्वेश्चन, ये आपने लाजमी तौर पर करने हैं, जिनके ऊपर मैं टिक्स लगा रहा हूँ। ये पेपर में हर साल क्वेश्चन जो हैं वो आते हैं। ये वाला क्वेश्चन जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें AB + BC + CA की आपने वैल्यू फाइंड आउट करनी है, और A² + B² + C² इज इक्वल टू 45 और A + B + C इज इक्वल टू -1, ये वैल्यू आपको दी हुई है। उसके बाद फैक्टर्स बनाने हैं। ये फैक्टर्स वाले क्वेश्चंस हैं, ये लाजमी तौर पर तीनों कीजिएगा, क्योंकि ये बार बार पेपर के अंदर आ रहे हैं। हिस्सा दोम की अगर हम बात करें, हिस्सा दोम के अंदर कौन कौन से क्वेश्चंस जो है वो आपने करने हैं, ये आपने इसका जुज़ाफ़ अक़ल मालूम करना है, ये मुख्तसर करना है। आयद आज़म और जुज़ाफ़ अक़ल यानी LCM और HCF, ये LCM आपने फाइंड आउट करना है, ये LCM वाला क्वेश्चन है। उसके बाद ये जो है आयद आज़म, ये HCF वाला क्वेश्चन है, ये भी HCF वाला क्वेश्चन है, ये आपने लाजमी तौर पर फाइंड आउट करना है। ये बजरिया तज्ज़िया जज़र अल मुरब्बा मालूम करना है, ये आपने कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पे अगर हम बात करें, तो यहाँ पे जो है आप तमाम स्टूडेंट्स के सामने है यूनिवर्सल मसावात और मुतरादिफ मसावात की तारीफ़ करें, ये आपने करना है। मसावात को हल करें, पड़ताल करें, ये भी हल करना है आपने, लाजमी तौर पर इसको कीजिएगा। यहाँ पे जो है आपके सामने जो क्वेश्चंस हैं, आपने बार बार मैं आपको बता रहा हूँ कि छोड़ने नहीं है जो मैं आपको बताऊँगा। ये गैर हम ख़त नुकात की तारीफ़ करें, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री क्या होती है, उसके बाद हम ख़त नुकात क्या होते हैं, मतसावी साकैन मुसल्लस से क्या मुराद है, तनसीफ किसे कहते हैं, मतसावी इज़ला और मुसल्लस मुख्तलिफ अज़ला में क्या फ़र्क है, ज़िला ज़ाविया ज़िला से क्या मुराद है, मुतवाज़िल अज़ला की तारीफ़, मुइन की तारीफ़ जो है वो आपने करनी है। उसके बाद ज़ाविया के नासफ की जो तारीफ़ है ये आपने करनी है। मुसलसलों की मुमासलत से क्या मुराद है, ज़िला ज़ाविया ज़िला से मौज़ूआ से क्या मुराद है, ये आपने करना है। मुरब्बा की तारीफ़, मुस्ततील की तारीफ़ जो है वो आपने करनी है। मुतज़ाविल अज़ला की ऊंचाई से क्या मुराद है।
اس کے بعد جو حصہ سوم کے اندر اگر ہم بات کریں، حصہ سوم کے اندر سے دی گئی مماثل مثلثوں کی نامعلوم قیمت x معلوم کیجیے، یہ x معلوم کرنا ہے۔ اس کے بعد دی گئی شکل کا مربع معلوم کیجیے۔ یہ کوسچن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو میں نے آپ کو اس کے اوپر سرکل لگا رہا ہوں، یہ والے لازمی طور پر کیجیے گا، کیونکہ ان کے بغیر کوسچن یہ آگے نیکسٹ اگر ہم بات کریں، یہاں پہ جو ہے میں یہ آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ کوسچن چھوڑنے نہیں ہیں بالکل۔ سپلیمنٹری زاویوں کی تعریف، تنصیف سے کیا مراد ہے، مساوی الاضلاع مثلث کی تعریف کریں، قائمۃ الزاویہ مثلث کی تعریف کریں۔ اس کے بعد یہاں پہ جو ہے ہمارے پاس جو کوسچنز ہیں جو کرنے والے ہیں وہ ہے ہمارے پاس یہ والا مثلث کے ارتفاع سے کیا مراد ہے اور آرتھو سینٹر سے کیا مراد ہے، یہ کوسچنز آپ نے کرنے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ہے یہ ہمارے پاس کوسچنز ہیں ہمارے مثلث کے ارتفاع کی تعریف، مسلسل اکبر کی تعریف، ثابت کریں کہ اضلاع قامت زاویہ کے مثلث کے اضلاع ہیں۔ یہ کوسچنز جو ہے وہ دیے گئے ہیں، ان کو آپ نے ہر صورت اچھے طریقے سے حل کرنا ہے۔ مثلث کے اندرونہ کی تعریف کریں، قائمت الزاویہ مثلث سے کیا مراد ہے، عمودی مرکز کی تعریف یا آرتھو سینٹر کی تعریف کیجیے۔ اس کے بعد یہاں پہ جو ہے کوسچن جو ہمارے پاس دیا گیا ہے، مثلث کے معاصرہ یعنی بیرونی مرکز کی تعریف کریں، عکس مسئلہ فی سہورت سے کیا مراد ہے، یہ اے بی سی کا رقبہ جو ہے وہ معلوم کیجیے۔ یہ مثلث کی ویلیوز دی ہوئی ہیں، یہاں پہ جو ہے آپ نے یہاں پہ اس کی ویلیوز فائنڈ آؤٹ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہ ہمارے پاس ہے انشائیہ کوسچنز ہیں جو آپ نے کرنے ہیں، اس میں کوسچن نمبر 5 یہ آپ تمام سٹوڈنٹس لازمی کیجئے گا، کیونکہ آپ تمام سٹوڈنٹس کے پیپر جو ہے اس میں کافی ساری جو چھٹیاں بھی تھیں اور چھٹیاں ہیں بھی، تو اس لیے آپ نے لازمی طور پر ان کو اچھے طریقے سے سالو کر لینا ہے۔ یہ اے اور بی کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کرنی ہے، یہ مختصر کرنا ہے، اس میں اس کا ٹرانسپوز نکالنا ہے۔ یہ کوسچن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس لیے میں بار بار اس کو ایڈجسٹ کر رہا ہوں بتانے کے لیے کہ تاکہ آپ کا کوئی کوسچن سکپ نہ ہو۔ یہاں پہ جو ہے ایڈجائنٹ کی تعریف کرنی ہے، یہ ایکس وائی جو ہے اس کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کرنی ہے، یہ بھی آپ نے اس کے اندر کوسچن جو ہے یہ کر لینے ہیں اور 1 کی ایکول لے کے آنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ جو ہے ادھر ہمارے پاس ہے کالموں کے معکوس کی مدد سے اس کو حل کرنا ہے، تو یہ لازمی طور پر کیجیے گا۔ اور اس کے بعد مختصر کرنے والا یہ کوسچن ہے، یہ کریمر رول ہے، یہ مختصر کرنے والا کوسچن ہے، یہ لازمی طور پر کیجیے گا۔ آپ کے سامنے یہ کوسچنز ہر صورت آپ نے کرنے ہیں تاکہ کوئی کوسچن آپ کا سکپ نہ ہو، 75 آؤٹ آف 75 مارکس لے سکیں۔ سوال نمبر 6 کے اندر آ جائیں تو یہ والا کوسچن جو ہے لاگرتھم جدول کی مدد قیمت معلوم کریے، یہ آپ نے اسی طرح حل کرنا ہے۔ یہ کوسچن ہے، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، لاگرتھم جدول کی مدد سے قیمت معلوم کیجیے، یہ کوسچن آپ نے کرنا ہے، یہ کوسچن آپ نے کرنا ہے، اس کے چھوڑنا نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ کوسچن آپ کا بہت زیادہ امپورٹنٹ کوسچن ہے، یہ میں نے آپ کو لازمی کہنا ہے کہ یہ والا کریں لاگرتھم، یہ لاگرتھم والے کوسچنز جو ٹک لگا رہا ہوں یہ لازمی کرنے ہیں۔ یہ کوسچن جو ہیں یہ پیپر میں ان میں سے کافی ساری چیزیں جو ہیں یہ پیپر میں آتی ہیں، یہ چاروں پارٹ جن کے اوپر میں نے سرکل لگایا ہے ان کو کسی صورت نہیں چھوڑنا، کیونکہ یہ x + y = 7 اور ساتھ x(y) = 12 x³ + y³ کی قیمت معلوم کیجیے، یہ کوسچن آپ نے ہر صورت کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ یہ جو کوسچن ہے m + n + p = 10 m n + np + mp = 27 ہو تو m² + n² + p² کی قیمت معلوم کیجیے۔ اسی طرح یہ x - 1/x = 4 x³ - 1/x³ کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کیجیے۔ اس کے بعد آگے ہے کوسچن نمبر 7 ہے تجزیہ کیجیے، یہ بذریعہ تقسیم جذر المربع معلوم کریں گے، یہ آپ کے سامنے ہے تقسیم جذر المربع معلوم کیجیے، یہ بھی جزو ضربی کا ہو تو کے کی قیمتیں معلوم کیجیے، یہ تقسیم جذر المربع معلوم کیجیے۔ اس کے بعد یہ تجزیہ کیجیے، اور یہ والا جو ہے کوسچن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کو بھی آپ نے کرنا ہے، سادہ ترین جملہ میں مختصر کریں، یہ کوسچن آپ نے ہر صورت کرنا ہے، بذریعہ تقسیم جذر المربع معلوم کیجیے، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ کوسچن ہے، ان کو آپ نے کسی صورت سکپ نہیں کرنا۔ اس کے بعد سوال نمبر 8 اگر ہم بات کریں، سوال نمبر 8 کے اندر جو ہے یہ والا کوسچن ہے مساوات کا حل سیٹ معلوم کیجیے، مساوات کا حل سیٹ معلوم کیجیے، یہ مساوات کا حل سیٹ معلوم کرنا ہے، یعنی آپ نے اس میں x کی ویلیوز فائنڈ آؤٹ کرنی ہے۔ یہ مساوات کا حل سیٹ ہے، یہ بھی آپ تمام سٹوڈنٹس کے سامنے آپ کو بتا رہا ہوں، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ کوسچن ہے، تو یہ جو ہے مساوات کے حل سیٹ والے جو کوسچن ہے یہ آپ نے لازمی کرنے ہیں۔ اور اگر ہم مثلث کے زاویوں کے ناصب والی کی بات کریں، وسطانیہ، ناصب، یہ تینوں ارتفاع والے کوسچن جو ہیں یہ والے کر لیتے ہیں، ان کو چھوڑنا نہیں ہے، کسی صورت چھوڑنا نہیں ہے۔ اس کے بعد اگر ہم پیپر میں آنے والے مسئلے کی بات کریں تو آپ کو میں بتاتا چلوں، یہ یونٹ نمبر 12 ہے، یہ یونٹ نمبر 16 ہے، اس میں آپ نے یہ دونوں مسئلے حل کرنے ہیں، ثابت کریں ایسی مسلسل جن کے قاعدے اور ارتفاع برابر ہوں وہ رقبہ میں برابر ہوں گی۔ اس کے بعد برابر قاعدوں پر واقع اور برابر ارتفاع والی متوازی الاضلاع شکل رقبہ میں برابر ہوتی ہے۔ ثابت کیجیے کہ کسی مثلث کے تینوں زاویوں کے ناصف ہم نقطہ ہوتے ہیں، ثابت کیجیے کہ کسی مسئلہ کے اضلاع کے عمودی ناصف ہم نقطہ ہوتے ہیں۔
یہ ہے جی آپ کا پیپر، میتھ کا پیپر. اگر یہ آپ پیپر مکمل طور پر کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے فل مارکس آئیں گے. آپ کو کوئی کوسچن جو ہے وہ اسکپ نہیں ہوگا. آپ خان ٹیچنگ کے ساتھ ٹچ رہیں گے تو آپ کو ہر ایک امپورٹنٹ جو گیسٹ پیپر ہے، امپورٹنٹ کوسچنز ہیں وہ آپ کو بتائے جائیں گے خان ٹیچنگ کے ساتھ رہنے کے. بہت بہت شکریہ. سبسکرائب لازمی کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.